बाप के पीठ में भेजा, बाप की पीठ से माँ के पेट में भेजा, माँ के पेट से दुनिया में भेजा। ये इतने सफर करके इंसान निकला तो हर दुनिया से, हर कायनात से निकलते वक्त वो डरता ही रहा। आलम अरवा से डर के निकला कि बाप की पीठ में जाऊंगा तो क्या होगा, बाप की पीठ से निकला माँ के पेट में जाऊंगा तो क्या होगा। माँ के पेट में आया तो वहां से निकलना नहीं चाहता था, रहमे मादर में रहना चाहता था। माँ के पेट ने उसको धकेल धकेल करके निकाला। जब वो दुनिया में आया तो दुनिया देखा शफक का जमाल, उफक की सुर्खी, बुलबुल का तरन्नुम, चिड़ियों की चहक, तितलियों का बागपन, ये दरिया, ये समुंदर, माँ का प्यार, बहनों की शफकतें, झूला देना, दादी का प्यार, दादा की मोहब्बतें, सब देखा। इसके अंदर कारोबार देखा, बंगले देखे, गाड़ियां देखी, हुस्न देखा, जमाल देखा, सब देखा। अब आदमी जैसे माँ के पेट को सब कुछ समझ रहा था वैसे दुनिया को सब समझता है और कराहत करता है, यार ये कब्र में क्या रखा है, ये कब्र में क्या रखा है, ये कब्र में क्या रखा है। जैसे माँ के पेट में रहकर दुनिया से नफरत करता था, ये दुनिया में क्या रखा है, ये दुनिया में क्या रखा है। क्योंकि दुनिया देखा नहीं था तो कहता था दुनिया में क्या रखा है। ऐसे ही कब्र देखा नहीं है तो सोचता ये कब्र में क्या रखा है। लेकिन नादान, ये तेरी दुनिया कब्र की उसअत के सामने इतनी छोटी है जैसे दुनिया के सामने माँ का पेट छोटा है। जैसे दुनिया के सामने माँ का पेट छोटा है वैसे कब्र के सामने ये दुनिया माँ के पेट की तरह छोटी है। लेकिन युमिनून बिल गैब, वहां तो देखा नहीं ना, इसलिए गैब पे ईमान लाओ। और ये याद रखो, एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि मैं अपने दोस्त के जनाजे में गया, मैयत में गया। जब मैं उसकी ईंट लगा रहा था, उसकी ईंट लगा रहा था, बल्कि कब, ये भी बड़ी बात है, फरमाया कि वो जो था मेरा भतीजा था। बुजुर्ग अल्लाह के वली कहते हैं मेरा भतीजा था, उसका इंतकाल हुआ। मौत के वक्त मैं गया तो मैंने कहा नादान, गफलत में जिंदगी तूने गुजार दी, कोई नेक अमल नहीं किया। ये भी बात याद रखना, कुछ लोगों को नेकियों पे बड़ा भरोसा है, नेकियों पे नहीं, अल्लाह पे भरोसा होना चाहिए। हाँ, नेकियों पे नाज न करो, नेकी करो उस पे नाज न करो, नाज तो अल्लाह पे करो, उसके रसूल पे करो, उसके करम पे करो। अमल से जन्नत नहीं मिलेगी, खुदा के करम से मिलेगी। लेकिन अल्लाह के करम की शक्ल अमल है, अमल के जरिए उसके करम तक पहुंच सकते, उसकी रहमत तक पहुंच सकते। क्योंकि कुरान कहता है इन्ना रहमतल्लाहि करीबुम मिनल मुहसिनीन, बेशक नेकों के करीब अल्लाह की रहमत है। नेक अमल करोगे तो रहमत मिलेगी, उसकी रहमत से जन्नत मिलेगी। लेकिन सुनिए, वो बुजुर्ग फरमाते, मैंने अपने भतीजे से कहा जिंदगी गफलत में गुजार दी, अब क्या सोचता है, मर रहा है नज़ा के आलम में। उसने कहा चचा जान, अगर मेरा मामला मेरी अम्मी के सुपुर्द किया जाए तो मेरी माँ मुझे जहन्नम में भेजेगी कि जन्नत में। तो चचा जो अल्लाह के वली थे उन्होंने कहा अगर तेरी माँ फैसला करे तो वो तुझे जन्नत में भेजेगी। तो उन्होंने मुस्कुरा के कहा जब माँ के हाथ में फैसला हो तो वो जहन्नम में न डाले, तो जो अल्लाह 70 माओं से ज्यादा मेहरबान है वो मुझे जहन्नम में क्यों डालेगा। बस इसी गुमान की अल्लाह ने लाज रखी और ये कहते हुए वो दुनिया से चला गया। वो बुजुर्ग फरमाते मैं उसकी कब्र में उतरा, ईंट लगा रहा था, ईंट लगाते हुए एक ईंट खसक करके गिरी तो मैंने देखा कि उसकी कब्र में नूर ही नूर है। मैंने झांक कर देखा तो वल्लाह जहां तक मेरी नजर जा रही थी वहां तक उसकी कब्र कुशादा कर दी गई थी। ये मोमिन की कब्र है, ये मोमिन की मौत है। लेकिन हम डरते मौत से, क्यों? ये जो जितना मामला बयान किया गया ना कि मुसीबत है, तकलीफ है, बला है, ये किसके लिए? जिससे अल्लाह नाराज हो। लेकिन एक बात और अर्ज कर दूं ताकि गलत फहमी दूर हो जाए, मोमिन मरे तो भी उसको तकलीफ डाली जाती है और काफिर मरे तो भी उस पर तकलीफ डाली जाती है। तकलीफ सबको होती, तकलीफ सब पे डाली जाती, इतना याद रखना। और इतनी तकलीफ डाली जाती है ऐसा लगता है जैसे सीने पे आसमान और जमीन समेट के रख दिए गए। सांस लेते वक्त इतनी तकलीफ होती है, मरते वक्त ऐसा लगता है जैसे सुई के नाके से सांस ले रहे हैं। इतनी तकलीफ होती है मौत के वक्त, ऐसा लगता है जैसे पेट में बबूल का दरख्त डाल करके उसको खींचा जा रहा है। ये तकलीफ होती है। लेकिन मोमिन पे भी तकलीफ डाली गई और काफिर पे भी डाली गई। काफिर उस तकलीफ को महसूस करता है, मोमिन महसूस नहीं करता। अब आप कहेंगे तकलीफ दोनों पे डाली जाती है, एक महसूस करता है दूसरा नहीं करता। तो एक आसान जबान में समझ ले, तफसीर सूरह यूसुफ उठाएं, आपने सुना होगा जब जलीखा की सहेलियों ने जलीखा को ताना दिया कि तू बादशाह की बीवी होकर एक लड़के से, एक गुलाम से प्यार करती है, तुझे शर्म नहीं आती? तो जलीखा ने क्या कहा
क्या तुमने मेरे यूसुफ को देखा है? उन्होंने कहा नहीं। कहा एक बार देखो फिर ताना देना, एक बार देखो फिर ताना देना कि मेरा यूसुफ कैसा है। तो उन्होंने हजरत यूसुफ से कहा यूसुफ तुम नकाब ओढ़ के आना, जब मैं कहूंगी नकाब उठाना। और सहेलियों को उन्होंने खाना खिलाया और कुर्सियों पे बिठाया और उनके हाथों में एक एक फल दिया और एक छुरी दी। कहा जब तुम मेरे यूसुफ को देखना तो तुमने फल पे छुरी चलाना। आपने सुन रखा है, बहुत तफसील से आपने सुन रखा होगा, बार बार सुना होगा। फिर क्या हुआ, फल यूसुफ अलैहिस्सलातु व तस्लीम को देखते वक्त काटने की शर्त लगाई, हाथ में छुरी। सहेलियों को कहा कि जब यूसुफ देखो तो फल पे छुरी चलाओ, और ऐसे ही हुआ, उन्होंने फल पे छुरी चलाया। हुस्न यूसुफ देखा, फल काटने की बजाय क्या काटा, उंगलियां। उंगलियां कटी तो दर्द हुआ, क्यों? हुस्न यूसुफ सामने था। और उंगली कटती है तो दर्द होता है, लेकिन हुआ दर्द मगर महसूस नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हुस्न यूसुफ सामने था। तो अरे नादान, उंगली कटे और हुस्न यूसुफ सामने हो तो दर्द महसूस नहीं होता। तो मोमिन पे भी दर्द डाला जाता है, लेकिन वहां यूसुफ होते हैं जहां उंगलियां कट रही थी, और यहां जाने यूसुफ मोहम्मद रसूलुल्लाह का जलवा बेनकाब होता है। हुस्न यूसुफ हो तो उंगली कटने का दर्द नहीं होता, और अगर हुस्न मुस्तफा है तो मौत आने का दर्द कैसे हो सकता है? इसीलिए तो मेरे आका फरमाते हैं अल्लाह ने मेरे भाई यूसुफ को मेरे हुस्न का आधा अता किया। तो जहां आधा हुस्न हो वहां उंगली कटने का दर्द नहीं, जहां हुस्न मुजस्सम हो तो वहां मौत की तकलीफ का दर्द कैसे हो सकता है? इसलिए मोमिन को मौत के वक्त रसूलुल्लाह का दीदार कराया जाता। इतनी खूबसूरत है मोमिन की मौत, लेकिन शर्त है मरे तो कोई मोमिन मरे। इसीलिए कुरान कहता है या अय्युहल्लदीना आमनुत्तकुल्लाह, या अय्युहल्लदीना आमनुत्तकुल्लाह हक्का तुकातिह वला तमुतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। ऐ लोगों, ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो जैसा डरने का हक है, और तुम न मरना किस हालत में? मगर कि तुम मुसलमान हो। यानी जब तुम्हें मौत आए तो ईमान की हालत में आए। ईमान की हालत में जो मौत आती है उसका जो मजा है, वल्लाह इतना बता दूं कि जन्नत में जब लोग चले जाएंगे तो उस वक्त अहले ईमान मोमिनीन जिनको मरते वक्त मज़ा आया था वो कहेंगे मरते वक्त जो मज़ा आया था वो मज़ा जन्नत की नेमतों में भी नहीं आता। ये है मोमिन की मौत। लेकिन अफसोस कि हम मोमिन बस मोमिन रहें, और याद रखिए अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ईमान पे ख़ात्मा करे। ये आसान नहीं है। अगर कोई वली भी हो जाए, वली बनने के बाद भी ख़तरा रहता है ईमान छिन जाने का। बहुत से ऐसे औलिया की फहरिस्त है कि जिनका ईमान छिन गया। ईमान किसका मरते वक्त छीना जाता है उस पर भी इशारा दे दूं। नंबर 1, जो नमाज में सुस्ती करते हैं, डर है कि मरते वक्त उनका ईमान छीना जाएगा। नंबर 2, जो लोगों को हकीर समझते हैं, डर है कि मरते वक्त उनका ईमान छीना जाएगा। नंबर 3, जो गुस्ल जनाबत में देर करते हैं, डर है कि मरते वक्त उनका ईमान छीना जाएगा। नंबर 4, जो माँ बाप का दिल दुखाते हैं, डर है कि मरते वक्त उनका ईमान छीना जाएगा। नंबर 5, जो सिला रहमी नहीं करते, अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक नहीं करते, डर है कि उनका ईमान छीना जाएगा। नंबर 6, जो आलिम रब्बानी की तौहीन करते हैं, उनका एहतराम नहीं करते, उनको हकीर समझते हैं, डर है कि उनका ईमान मरते वक्त छीना जाएगा। नंबर 7, जो लोग इस्लाम में बूढ़े हो जाएं, लोग उनको हकीर समझते हैं, डर है कि उनका ईमान मरते वक्त छीना जाएगा। याद रखो और भी तफसीलात है, लेकिन ये चीज मैंने सरसरी तौर पे फहरिस्त आपके सामने पेश कर दी। अगर ईमान पर दुनिया से जाना है तो इन चीज़ों का ख्याल रखो। और सबसे बड़ी चीज़ सरकार गौसे पाक फरमाते हैं, जो ईमान पर खात्मे की फिक्र नहीं करते, मुझे डर है कि जब वो मरेंगे तो मरते वक्त तो उनका ईमान छीना जाएगा। इसलिए अपने ईमान पे खात्मे की फिक्र करो, बाकी सारा मामला अल्लाह रसूल पे छोड़ दो। खैर ही खैर इंशाअल्लाह। जितने मज़े हमारे हम सुन्नियों
کے ہیں اتنے مزے قیامت میں کسی کے نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ صد شکر و ہستیں کہ میانے دو کریم، کہ ہم دو کریموں کے درمیان ہے. حق تعالی بھی کریم اور محمد بھی کریم، دو کریموں میں گناہگار کی بن آئی ہے. حضرت استاد زمن فرماتے ہیں سرے حشر عاصی مزے لے رہے ہیں، سرے حشر عاصی مزے لے رہے ہیں. کیوں مزے لے رہے ہیں؟ شفاعت کسی کی ہے، جنت کسی کی. شفاعت کسی کی ہے، جنت کسی کی. اور میں ان کے در کا بھکاری ہوں، فضل مولا سے حسن فقیر کا جنت میں بسترا ہوگا. تو حضور سے وفا کیجئے، ایمان پر خاتمے کی فکر کیجئے. امام اہل سنت سید اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ میں جتنے ولیوں سے ملا، میں ایک ہی تمنا لوگوں سے دعا کرواتا رہا کہ دعا کرے کہ میرا خاتمہ ایمان پر ہو. غوث پاک فرماتے ہیں کسی نے آپ سے پوچھا عید کے دن بھی آپ روتے نظر آتے ہیں، فرماتے عبد القادر کی عید اس دن ہوگی جس دن عبد القادر کا خاتمہ ایمان پر ہوگا. اس لیے ایمان پر خاتمے کی فکر کریں، ہر دعا کا حصہ بنا لیں کہ اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پہ فرمائے. کتنا خوش نصیب ہے جسے دنیا قاری ریاض الدین کہتی ہے کہ گئے تو ایمان پر گئے، نعت رسول کا صلہ کیا ملا، اللہ و رسول سے وفا کا صلہ کیا ملا، کہ دنیا سے گئے تو ایمان پر گئے. اور ایمان میں بھی وہ بھی شہادت کی موت، جو حالت سفر میں حادثے کی موت مرے تو اس کو کہتے ہیں کہ وہ شہادت کی موت مرتا ہے. الحمدللہ سفر میں بھی تھے، مسافر بھی تھے اور گھر سے بہت دور تھے. یہ بھی آپ کو بتا دو مسلمانوں کہ ایمان پر جسے ہم خاتمہ بالخیر کہتے ہیں نا، اس میں لوگوں کی ایک کجی ہے. خاتمہ بالخیر کا مطلب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایمان پر مرے یہ خاتمہ بالخیر. یقیناً یہ بالخیر تو ہے لیکن مکمل بالخیر نہیں ہے، یہ بھی سن لیں. ایمان پہ صرف مر جانا مکمل بالخیر نہیں ہے. مکمل خاتمہ بالخیر اس کو کہتے ہیں کہ ایمان پر بھی مرے اور گناہوں میں نہ مرے، غفلت میں نہ مرے، یہ مکمل خاتمہ بالخیر ہے. اس لیے دنیا کی دھن سے باہر نکلو، کیونکہ آدمی جس دھن کو لے کر دنیا میں رہتا ہے مرتے وقت اس کے ذہن میں وہی سارا معاملہ آتا ہے. حضرت امام سیوطی لکھتے ہیں کہ ایک بندہ مر رہا تھا تو لوگ اس کو کلمے کی تلقین کر رہے تھے، کلمہ پڑھ کلمہ. وہ کیا کہتا تھا؟ حمام والی کتنی اچھی تھی، حمام والی کتنی اچھی تھی. تو اس کے گھر والوں سے لوگوں نے پوچھا بھائی یہ مرتے وقت میں کہتا ہے حمام والی کتنی اچھی تھی، تو یہ حمام کا کیا معاملہ ہے؟ تو کہا گیا کہ ایک یہ حمام چلاتا تھا اس دور میں، جیسے آج کے دور میں لوگ کلمے وغیرہ کچھ معاملات چلاتے ہیں، اس دور میں حمام ہوتے تھے، لوگ غسل کرنے اس میں آتے تھے، لوگ اس کا پیسہ لیتے تھے. گھر گھر غسل خانے نہیں تھے تو وہ یہ ہوا کہ ایک عورت آئی ایڈریس پوچھتے ہوئے، تو اس نے اس کو حمام میں داخل کر لیا اور کہا کہ تو اس کا فلاں کا پتہ پوچھ رہی ہے جبکہ تیرا حسن مجھے بھا گیا، میں تیرے ساتھ زنا کرنا چاہتا ہوں. اس نے کہا تو میرے ساتھ کیا کرنا چاہتا ہے؟ میں تیرے ساتھ زنا کرنا چاہتی ہوں، لیکن ایک بات ہے کہ مجھے بھوک لگی ہے، خالی پیٹ زنا کا مزہ کیا آئے گا، کھانا لا تاکہ کھا کر پیٹ بھر کر کے جب بدکاری کریں گے تو پورا مزہ آئے گا. وہ اس کے حسن میں ایسا پاگل ہوا کہ وہ اس کو سمجھ نہ سکا اور اس نے اپنی عزت بچانے کے لیے ہیلا کیا، یہ کھانا لانے گئے حمام سے اور وہ بھاگ گئی وہاں سے. تو وہ اس کے دل و دماغ کے اندر ایک تصور اس عورت کا رہتا تھا، تو مرتے وقت اس کی زبان پہ کلمہ نہیں آیا بلکہ حمام والی آئی. امام سیوطی فرماتے ایک وقت ایک شخص مر رہا تھا تو کہتا تھا لیمو اتنے کا دوں گا اور اتنے کا دوں گا اور اتنے کا دوں گا. تو لوگوں نے کہا اس کی زبان پہ کلمہ کیوں نہیں آتا؟ کہ یہ لیمو کا بیوپار کرتا تھا، یہ اللہ کی دھن چھوڑ کر ہمیشہ یہ کاروباری کی دھن میں لگا رہتا تھا. تو مسلمانوں کاروبار بھی کرو، بزنس بھی کرو، رشتہ داری بھی کرو، لیکن دل میں اللہ رسول کا جلوہ بسا رہنا چاہیے، کیونکہ دل و دماغ میں جو بسے گا مرتے وقت وہی زبان پر آئے گا. اس لیے ہر وقت زبان پہ کلمہ طیبہ ہو، درود شریف ہو، تاکہ دنیا سے جائے تو کلمہ پڑھتے درود شریف پڑھتے جائے. اللہ سے دعا ہے اللہ سب سے پہلے مجھ گنہگار پہ رحم فرمائے، آپ سب پر رحم فرمائے. اللہ ہمیں ایمان پر رکھے اور خیر کے ساتھ، مکمل خیر کے ساتھ اللہ شہادت و عزت کی موت ہم سب کو مدینہ منورہ میں عطا فرمائے، 2 گز زمین محبوب کے قدموں میں عطا فرمائے. اللہ ہمارا حشر و نشر اپنے محبوبوں کے قدموں میں فرمائے. اور گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اللہ تبارک و تعالی معاف فرمائے. قاری ریاض الدین اور مرحوم جناب
عمر صاحب جو ہمارے نواز بھائی کے ماموں ہیں، ان کے اصال ثواب کے لیے حضرت کافی مراد آبادی کا ایک کلام پیش کر کے گفتگو مکمل کرتا ہوں۔ کافی کہتے ہیں کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا۔ اطلس و کم خواب کی پوشاک پہ نازا نہ ہو، اس تنے بے جان پر خاکی کفن رہ جائے گا۔ جو پڑے گا صاحب لولاک کے اوپر درود، جو پڑے گا صاحب لولاک کے اوپر درود، آگ سے محفوظ اس کا تن بدن رہ جائے گا۔ اور کہتے ہیں نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں، نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں حشر تک نام و نشان پنجتن رہ جائے گا۔ اور سب فنا ہو جائیں گے کافی وہ لیکن حشر تک، سب فنا ہو جائیں گے کافی وہ لیکن حشر تک، سب فنا ہو جائیں گے کافی وہ لیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا۔ یہ کلام حضرت کافی مراد آبادی نے شہادت کے وقت جب ان کو پھانسی دی جا رہی تھی تب لکھا تھا، اور جب لکھا تھا نا تو انگریزوں نے پوچھا تھا کافی تیری آخری خواہش کیا ہے؟ تو آپ نے کہا تھا میری آخری خواہش یہ ہے کہ میں ہمیشہ حضور کی نعت لکھتا رہا، موت سے پہلے بھی میں حضور کی نعت لکھوں۔ قاری ریاض الدین کی روح کی نظر اس لیے کر رہا ہوں کہ وہ بھی نعت کھاتے، یہ بھی نعت گو تھے کافی مراد آبادی۔ تو کافی کی نیت یہ تھی کہ میں مرتے مرتے بھی نعت لکھوں، تو انہوں نے نعت لکھی، اور جب نعت لکھی اور پڑھ کے سنایا تو انگریزوں کو غصہ آیا، تو کہا کہ معاذ اللہ، اس بدبختوں نے کہا کہ اس بڈھے کو ایسے نہیں ماریں گے، اس کو ایسے نہیں ماریں گے، اس کو عبرتناک سزا دیں گے۔ کیسی سزا دیں گے؟ نعت خاں کی موت دیکھو، نعت بیان کرنے والوں کی موت دیکھو، عاشقوں کی موت دیکھو۔ انگریزوں نے کہا پہلے صرف پھانسی دینا تھا، اب پھانسی نہیں دیں گے۔ کوئلے کی استری لی اور اس میں کوئلے بھرے دہکائے اور کہا اس کے بدن پہ استری چلا دو۔ دیکھو ثم استقاموا کا مطلب دیکھو، اس کی عملی تفسیر دیکھو۔ لوگ چند سکوں کے عوض ایمان کا سودا کرتے ہیں۔ کافی مراد آبادی پر جب استری چلائی گئی، بدن پر استری چلائی گئی، تو کافی کہتے تھے اغثنا یا رسول اللہ، ہماری مدد کرے یا رسول۔ تو جب استری چلائی جا رہی تھی کافی رو رہے تھے، تب عالم بیداری میں رسول اللہ کا دیدار ہوا، تو کافی رو پڑے یا رسول اللہ میں نے دیر کر دی، مجھے پہلے پتا چلتا کہ استری چلوانے سے آپ کا دیدار ہوتا ہے تو میں یہ کام اور جلدی سے کر لیتا۔ یہ ہے مومن کی موت، سب فنا ہو جائیں گے کافی وہ لیکن حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا۔ یہ کوئی کہانی قصہ نہیں، یہ حقیقت ہے کہ حضور کا دیدار ہوتا ہے۔ جو جتنا یقین رکھے گا اس کو اتنی نعمتیں ملے گی۔ اللہ ہم سب کے حال پہ رحم فرمائے اور ہم سب پر کرم فرمائے۔